अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इजाज शरीफ और आप देख रहे हैं न्यूज क्यू। आप लोगों ने देखा होगा कि परिंदों को अगर दाना डालो तो वो शोर मचाते हैं और मजाक शोर मचाने के साथ साथ वो सबको बुला लेते हैं, क्योंकि उनका शोर ही, उनकी जो लैंग्वेज मेरे ख्याल में ऐसी होती है कि वो सबको बुलाते हैं और फिर सब मिलकर खाते हैं। इनको ज्यादा हिर्स है वो भी नहीं होता है, वो अपना हिस्सा खाते हैं और लड़ते भी नहीं हैं, जितना जरूरत हो खाते हैं और फिर उड़ जाते हैं। इनको पता होता है कि रब ने जो इनके लिए लिखा है वो इनको इस यानी कि जहां पे भी ये होंगे वहां तक उनका रिज़्क अल्लाह ताला उनके पास पहुंचा देगा और अगले दिन फिर अपने हिस्से का वो रिज़्क तलाश करने निकलते हैं। इनको पता होता है कि रब्बुल इज्जत भी आज भी हमें जो है वो हमारे हिस्से में जो भी लिखा हुआ है वो हमें देगा। अब देखिए कि ये परिंदों का ये ऐसा है सिस्टम। इसकी निस्बत अगर इंसानों में देखा जाए तो, अगर इंसान की बात की जाए तो हम इंसानों का बस चले तो दूसरों की सारी खुशियां अपनी नजरों से ही खा जाएं। हमारी नजरें इतनी तेज हैं, हम नजर ही ऐसी कमाल के रखते हैं कि मिलकर बांट खाने को हम लोग इंसानों को ऐसा लगता है कि इनका हिस्सा कम हो जाएगा। हम अपने हिस्से को छोड़कर दूसरे के हिस्सों पर ज्यादा नजर रखते हैं। हम दूसरों को खुश होता देख ही नहीं सकते। हमें दूसरों की चीजें ज्यादा अट्रैक्ट करती हैं। हमें लगता है कि हम अल्लाह से ज्यादा अच्छा अपने लिए मुंतखब जो है कर सकते हैं। ऐसा हो सकता है कभी कि हम लोग क्योंकि अल्लाह ताला की जात जो इंसान के लिए पसंद करती है वही बस उसी के लिए बेहतर होता है, क्योंकि अल्लाह ताला की जात जो है वो 70 माओं से भी ज्यादा प्यार करने वाली है। हमें जो है हमेशा रब की दी हुई चीजें जो हैं वो अच्छी नहीं लगती हैं। हम उनका शुक्र अदा ही नहीं कर सकते हैं कि जिस तरीके से हमें अल्लाह ताला की चीजों का शुक्र अदा करना चाहिए। इसलिए हमारी जिंदगियां हमारे अपने हाथों ही तबाह होती जा रही हैं। इन सारी बातों का मकसद ये था कि इस वक्त जो मुल्क की जो कुछ यानी कि हमारे मुल्क में खेल चल रहे हैं अजीब किस्म के, इसका जिम्मेदार कौन है? क्या चंद काली भेड़ों की वजह से हमारे जितने भी ताकतवर इदारे हैं देख लें, उन पर कैसे उंगलियां उठाई जा रही हैं। हालांकि फौज हमारी काबिल एहतराम है और हमारी फौज ही पाकिस्तान की सब कुछ है। अगर फौज ना हो तो पाकिस्तान भी नहीं हो सकता, क्योंकि यही हमारी सरहदों पे हमारी दफा कर रहे हैं और पूरे मुल्क को इन्हीं लोगों ने संभाला हुआ है। लेकिन सिर्फ चंद लोगों की वजह से जो है इस वक्त इन लोगों पे इतनी जो है वो तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। खुदारा मैं सिर्फ इतना ये कहना चाहता हूं कि चंद जर्नैल हों या चंद फौजी अफसरान या चंद जो भी हों, उनकी वजह से पूरी फौज को जो है वो बदनाम नहीं किया जाना चाहिए। हमें अपनी फौज का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। जो किरदार हैं उनका नाम लेकर तनकीद करें, ना कि पूरे अदारे पे, क्योंकि अदारे में जो है बॉर्डर पे खड़ा यानी कि वो भी मेरा जो फौजी जवान जो सर्दी के अंदर से चीन में खड़ा है वो इस मुल्क की खातिर खड़ा है। गर्मी में देखने की शदीद गर्मी में भी बॉर्डरों पे वो खड़े होते हैं, अपनी जान की कुर्बानी तक देने के लिए वो जो है वो दरेक नहीं करते हैं। हमारे इस मुल्क के लिए अपनी जान का नजराना पेश करके शहादत का रुतबा हासिल करते हैं। दूसरी तरफ पाक फौज के नए सरबराह जरा अपने इदारे में उनको चाहिए कि वो मौजूदा काली भेड़ों का एहतसाब करें और जिनकी वजह से इस अदारे पे जो लोग उंगलियां उठा रहे हैं, अगर आपका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है तो अपने किरदार से वो साबित करें, ना कि बयानात से। अब देखिए कि जरा सोचें कि सोशल मीडिया जो है उस पे देख लें कि जो पाक फौज को हर वक्त यानी कि यहाँ पे हमारे बहुत सारे ऐसे छोटी छोटी चीजें हैं कि जो अपनी वीडियोस में हम लोग शेयर भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वो बहुत कुछ ऐसे मामलात हो रहे हैं। तो इन गलत पॉलिसियों की वजह से इस अदारे से नफरत करने लग गए हैं काफी सारे लोग। तो ये नहीं होना चाहिए किसी भी सूरत। बहुत सारे गिले शिकवे जो हैं दलाइल से खत्म हो सकते हैं, लेकिन इनको खत्म करने की कोशिश तो की जाए। अगर आप किसी को जबरदस्ती घर से उठाकर लापता कर देंगे तो सोचिए
کتنے لوگ مزید آپ کے خلاف ہو جائیں گے. ہر مسئلے کا حل نہ ہتھیار ہوتا ہے نہ جنگ. اس ملک کے یعنی کہ جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں، جتنے بھی، چاہے وہ صدر ہی کیوں نہیں ہے، وزیر اعظم کیوں نہیں ہے، ہمارے جنرل ہی کیوں نہیں ہے، ہمارے جو ہیں چیف جسٹس صاحبان کیوں نہیں ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں تو ہمارے اس ملک کی خدمت کے لیے ہیں. تو کسی سیاسی پارٹی کے لیے نہیں ہے. وہ اپنے گھر سے احتساب شروع کریں. میں ان تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چند ان کالی بھیڑوں کی وجہ سے ہماری پاک آرمی کے ادارے کا جو ہے وہ مذاق مت اڑائیں. دشمن کو مت موقع دیں کہ وہ آپ کے ملک کا مذاق اڑائیں. سب فریق بیٹھ کر سوچیں کہ آخر اس وقت ملک میں یہ چل کیا رہا ہے. کیا فوج کا کام چوروں کی سہولت کاری کرنا ہے؟ کیا آپ کی چوائس یہ بنارسی ٹھگوں کا ٹولہ تھا؟ بنگال کی آزادی سے لے کر آج تک ہم نے کیا سیکھا ہے؟ دنیا کہاں پہنچ گئی ہے اور ہم کہاں کھڑے ہیں؟ آج بنگال، افغانستان اور انڈیا کی کرنسی ہم سے مضبوط ہے. پاکستان کی معیشت جو ہے وہ تباہ، انڈسٹری جو ہے جتنی بھی وہ بند ہو رہی ہیں اور غربت بڑھ رہی ہے. غریب 2 وقت کی روٹی کے لیے ترس رہا ہے. زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں وہ کم ہو چکے ہیں. آخر کیوں؟ کون ہے اس کا ذمہ دار؟ اب دیکھیں کہ ہمارے ہاں صرف جنگیں ہی، بس یہی مسئلے مسائل لگے ہوئے ہیں. اور سپیکر جو ہیں وہ اور ڈپٹی سپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا معاملہ، نون لیگ کا بڑا یو ٹرن جو انہوں نے لیا ہے کہ حکمت عملی میں انہوں نے تبدیلی کی ہے. مسلم لیگ نون کے سپیکر اور ڈپٹی سپیکر پنجاب اسمبلی کے خلاف جو ہے تحریک عدم اعتماد واپس لے لی گئی ہے. نمبر پورے نہ ہونے پر جو ہے وہ نون لیگ نے سب سے جو ہے وہ بچنے کے لیے تحریک عدم اعتماد واپس لی. پنجاب اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے اتحاد کو واضح برتری حاصل ہے. سابق صدر آصف علی زرداری جو اور نون لیگ کی لاکھ کوششوں کے باوجود جو ہے پی ٹی آئی اور کاف لیگ کے ارکان جو ہے وہ توڑے نہ جا سکے. تو انہوں نے اس یعنی کہ ناکامی کی وجہ سے اب اپنی حکمت عملی جو ہے وہ تبدیل کر دی. اور اس کے نام پر جو ہے یعنی کہ تبدیلی کے نام کو بس جو ہے وہ ان کا جو وہ سلسلہ لانے والے تھے اس کا نام چینج کر دیا کہ سپیکر اور ڈپٹی سپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد واپس لے لی. واضح رہے کہ اس سے قبل جو ہے نون لیگ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف بھی تحریک عدم اعتماد واپس لی تھی. کہا جا رہا ہے کہ اب مسلم لیگ نون نے سپیکر کے بجائے وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف عدم اعتماد کے ووٹ پر فوکس کر لیا ہے. اب دیکھیں کہ ملک میں ہمارے کس قسم کے معاملات چل رہے ہیں اور ہم لوگ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں. کیونکہ میں اس لیے مسلمان بھی کہوں گا کیونکہ مسلمانوں کا یہ کام نہیں ہے. مسلمان جو ہوتے ہیں وہ بھائی بھائی ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچتے ہیں. جب ہم اپنے ہی غریب بھائیوں کے لیے اچھا نہیں سوچ سکتے، اپنے ملک میں انصاف کا قانون نہیں لا سکتے، ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احکامات کو پورا نہیں کر سکتے، ان کی تعلیمات کو نہیں پڑھ سکتے، ان پہ نہیں چل سکتے، تو ہم کس چیز کے مسلمان ہوئے؟ ہم صرف باتوں سے ہی مسلمان نہیں بن سکتے ہیں. لہذا ہمیں اللہ تعالیٰ ایک اچھا مسلمان اور ایک اچھا پاکستانی بننے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. تب تک لیے اپنا خیال رکھیے گا. کائنڈلی جس دوست نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے.